अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज का आपको मैं ये बड़ी लाइट बुझा दूँ। आपका वीलॉग के लिए हाजिर हो गया हूँ। आज मैं बिज़ी था, कोई दफ्तर में उथल पुथल हो रही थी तो मैं मसरूफ़ था, और जुम्मा भी था, आपको पता है। तो सर जी, बड़ी ख़बरें हैं और बड़ी ताज़ा ख़बरें हैं, और मुज़ाकरात होंगे नहीं होंगे इसके ऊपर शर्तें लग रही हैं। शर्तें लग रही हैं जी, शर्तें। हालांकि अभी कोई पाकिस्तान ने ऐसी बात नहीं की, लेकिन वो जो ताख़ीर हुई है ना, ईरानी वफद नहीं आ रहा, अमरीकी वफद नहीं आ रहा, तो चेमें गोइयाँ शुरू हो गई हैं। और दुश्मन पहले ही तैयार बैठा होता है कि उसको ज़रा एक सिरा मिले तो वो झूठ का पलंदा बनाए, और राई का पहाड़ बनाए, और पर का कबूतर बनाए। तो ये राई का पहाड़ बनाने वाले सारे, वो जी मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं जी। अभी मैं सुन रहा था 10% इम्कान रह गया। कोई ऐसी बात नहीं है, सत्ते खैरन है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, इंतज़ामात मुकम्मल हो गए हैं। इस्लामाबाद को सील कर दिया गया है। इराकची साहब आ रहे हैं, बाकर कालीबाफ साहब आ रहे हैं, जेडी वैंस उधर अमेरिका से आ रहे हैं, वेटकोफ आ रहे हैं, दमाद आ रहा है जनाब, कुशनर दमाद आ रहा है, ये सारे आ रहे हैं, ठीक है। और ये अफवाहें फैलाने वाले ना, ये इधर देखते रह जाएंगे। और जो पहले तो ये कहते थे यार पाकिस्तान की क्या हैसियत है भाई, पाकिस्तान कैसे ये कर सकता है, तो ये बात नहीं है, ये बात गलत है बिल्कुल। पाकिस्तान ही मुज़ाकरात कामयाब करवाएगा। पाकिस्तान की अहमियत है, पाकिस्तान ने इंडिया को हरवाया है। असल में ना इंडिया प्रोपेगेंडा करता है, तो फिर इतने जेडे साढ़े बैठे ने ना यूथी है, वो आगे उसको उठा लेते हैं और वो उछालते हैं, गेंद को उछालते हैं जी। प्रोपेगेंडा इंडिया से आ रहा है, क्योंकि इंडिया को तो कोई पूछ ही नहीं रहा ना, न 3 में न 13 में, ना अमेरिका उसको लिफ्ट करवा रहा है, ना ईरान करवा रहा है। तो वो प्रोपेगेंडा करते हैं, तो फिर जनाब अली हमारे यूथी है उसको जनाब कहते हैं देखो जी ये है वो है। कोई बात नहीं, 90% इम्कान है कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे, जबकि यूथी ये कह रहे हैं कि 10% उम्मीद है जी कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे। नहीं, ये बात गलत है, बिल्कुल गलत है। सब चीज़ तैयार हो गई है, ये कोई मामूली बात नहीं है कि जनाब ये वादे किए हुए हैं सब ने। अब्बास इराक़ची, जितने मैंने नाम आपको बताए, ये सब आ रहे हैं। ईरानी वफादार, ये सऊदीया के लोग आ रहे हैं, मिस्र के आ रहे हैं, बैनुल अक़वामी सारे नुमाइंदे पहुंच गए हैं दुनिया के। ये मामूली बात है। इथियोपिया से लेके अमेरिका तक हर मुल्क का नुमाइंदा आ रहा है, सहाफ़ी हो या वैसे वो मुबसर के तौर पे आ रहे हैं। तो ये मुज़ाकरात हो रहे हैं, कामयाब होंगे इंशाल्लाह। हाँ, इसमें एक दो चीज़ें हैं जो 10% मैं कह रहा हूँ ना, वो सुन लो। 10% भी वो लबनान की हद तक है। लबनान ने कल शहबाज शरीफ साहब को फ़ोन किया, शहबाज शरीफ साहब ने 17 फ़ोन किए अमरीकी ट्रंप को कि जनाब लबनान को ऑन बोर्ड करो, उसको शामिल करो। लबनान की अपनी लड़ाई नहीं थी। जैसे अब ईरान के ऊपर हमले अमेरिका ने बंद किए हैं, तो ईरान ने खलीजी ममालिक पे भी हमले बंद कर दिए हैं ना। लड़ाई तो हो रही है इसराइल की और अमेरिका की, और इसराइल पे हमले हो रहे हैं। तो क्या उसके बाद, लड़ाई बंदी के बाद, जंग बंदी के बाद, कोई खलीज के ऊपर एक भी हमला हुआ है? नहीं हुआ, ठीक है ना। तो यही लबनान की जिम्मेदारी ईरान की है, और इसराइल को कंट्रोल करने के लिए, उसके गले में पट्टा डालने के लिए अमेरिका की जिम्मेदारी है, क्योंकि वो अमेरिका का पालतू है, ठीक है, वो उसका इत्तेहादी है। ये अमेरिका की जिम्मेदारी है। ये नहीं कोई कह सकता जेडी वैंस वगैरह कि जनाब कोई गल नहीं जी, वो उसमें शामिल ही नहीं था। नहीं, ये बात गलत है। फिर मुज़ाकरात, फिर तो बात ठीक है, 10% की यही गुंजाइश है कि लबनान को ऑन बोर्ड करो, लबनान को ऑन बोर्ड करो। ये मेन चीज़ ये है, ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला मुज़ाकरात कामयाब होंगे, और मुस्लिम वर्ल्ड में, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, ये बात नहीं है, पूरी दुनिया में अमन कायम होगा, और अमन कायम होगा तो सारी चीज़ें होंगी। एक बड़ी अच्छी खबर मैं आपको और बता दूं, ट्रंप ने कहा है जनाब कि अगर अपनाए हुरमस, ट्रंप ने नहीं, सारी ईरान ने कहा है कि यहाँ पे हम मुश्तरका फौजी पैरा बिठाएंगे,
اور عمان کے ساتھ آپ، کیونکہ پتہ ہے وہ سرحد عمان کی ملتی ہے، ابنائے ہرمز کے ساتھ عمان کی سرحد ملتی ہے، تو عمان اور ایران اگر کوئی ٹیکس لگا تو یہ دونوں کٹھے ٹیکس جو ہے نا وصول کریں گے، یہ بات ہے، ٹھیک ہے نا جی، ٹیکس وصول کریں گے، اور اس کے اوپر ایران مان گیا ہے، یہ بڑی خبر ہے، ورنہ ایران کہہ رہا تھا نہیں میں تو کسی نے نہیں لنگن دینا، اور آج امریکی جہاز بھی گزرے ہیں، تو پھر وہ کہتے ہیں نا مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے، بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے، یہ تھوڑی لچک ہے، اس نے ایران نے امریکہ کو گزرنے دیا، پھر اب وہ کہہ رہا ہے جی کہ ہم یہاں مشترکہ مشقیں ہوں گی اور وہاں چیزیں کی جائیں گی، یہی نشانی ہے کہ جناب علی مذاکرات کامیاب ہوں گے، پاکستان کی شان بڑھے گی پوری دنیا میں، اس وقت پوری دنیا کا مرکز بنا ہوا ہے، جیسے پوری دنیا سورج نکلتا ہے تو سب لوگ دیکھتے ہیں نا، دھوپ ہے سورج کی طرف سارے دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہی حال پاکستان کا ہے، پاکستان آسمان میں سورج کی طرح چمک رہا ہے، جس کو ہر بندہ دیکھ رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کامیاب ہونا چاہیے، کامیاب ہوں گے، یہ ہے وہ ساری چیزیں، ٹھیک ہے، یہ والی خبر ہے جی۔ اگلی ساجی خبر تے وڈی خبر، اگلی خبر ہے وے آج جمعے تے آج پیٹرول سستا ہوئے گا کہ نہیں؟ ہنی بتا یار کتنا سستا چاہیے آپ کو پیٹرول؟ سر میں تو کہتا ہوں 2016 والا کرا دیں نہیں یار کو کرن والی گال کرو نا سر 150 روپے کرا دیں۔ ہاں جی، تو جناب علی کل جو افواہ پھیلی تھی نا پیٹرول کی، دیکھیں یہ تو پاکستان کے نام بھی ہو رہا ہے سارا، عوام کو جو ریلیف ملنا ہے نا وہ پیٹرول اور ڈیزل سے ملنا ہے، گیس سے ملنا ہے، ٹھیک ہے، پیٹرول میں نے ویسے 100 روپے کہا تھا کہ پیٹرول کم کر دو، 100 روپے، ٹھیک ہے، تو چلے جی کل جو افواہ پھیلی تھی نا 100 روپے ڈیزل کم اور 78 روپے پیٹرول، اگر 78 روپے کم کریں تو پھر 300 روپے لیٹر ہو جاتا ہے پھر بھی یہ مہنگا، لیکن چلو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ سے پہلے والی پوزیشن پہ پیٹرول اور ڈیزل کو لے آؤ، ہنی آپ نے یہ ریت جو مریم نواز نے دی ہے کہ آپ جی پیٹرول پمپ پہ جائیں موٹر سائیکل والے بتائیں اور ان کو 100 روپے لیٹر کم ملے گا، کوئی آپ نے ڈلوایا ہے پیٹرول؟ سر پیٹرول ڈلوایا ہمیں تو وہ اسی کا ہی مل رہا ہے، نہیں ملا؟ نہیں اچھا یہ جی بڑی شکایتیں مل رہی ہیں، بڑی شکایتیں مل رہی ہیں کہ پیٹرول پمپ پہ موٹر سائیکل والوں کو کیا طریقہ ہے، ایک طریقہ تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ موٹر سائیکل آپ کے نام ہو، وہ ایکسائز ڈیوٹی جہاں سے آپ کے موٹر سائیکل اپنے نام کروانا ہے نا وہ آپ کو چٹ جاری کریں گے، اور وہ چٹ آپ دکھائیں گے تو آپ اس وقت 358 روپے ریٹ ہے نا تو آپ کو 258 روپے ملے گا، تو یہ لیکن ابھی تک مجھے کسی موٹر سائیکل والے نے بتایا نہیں ہے، تو یہ ہنی سے بھی میں پوچھ رہا ہوں آپ کا اگر کوئی تجربہ ہے، کسی نے اگر 100 روپیہ عام دکان سے پیٹرول پمپ کم پہ لیا ہے تو وہ ضرور ہمیں میسج کرے، ہمارے 030047255752 کے اوپر لازمی کرے، ٹھیک ہے، ایک یہ بات، اور دوسرا مفت مزے بسوں کے تو وہ تو ہم لے رہے ہیں نا، بسوں میں مفت سفر کیا آپ نے؟ سر بالکل کیا، ہاں وہ جی مفت بسوں کے سروس ہو رہی ہے پورے پنجاب میں، جتھے مرضی جاؤ مفت کھاؤ نہیں یار مفت جڑا نا آؤ تے جاؤ، ٹھیک ہے نا، تے جتھے مرضی جاؤ، وہ کمال ہے یار، ویسے کمال ہے، میں تو اورنج ٹرین میں مفت آ رہا ہوں، تو یہ بڑی بات ہے، میں نے تو مریم نواز کو کہا کہ ایک دن ایران سے گفٹ لے کے نا صلح کے بعد کی بات یہ کر رہا ہوں، پورے پنجاب میں کم از کم پنجاب میں، مرکز کا تو شہباز نے کرنا ہے نا، ہم تو مریم کو کہہ رہے ہیں ایک دن سب کو 10 لیٹر فری دیا جائے، یہ مانیں گے؟ سر ماننی تو چاہیے، ہاں فری 10 لیٹر ڈیزل 10 لیٹر پیٹرول، جس کے پاس ڈیزل ہو وہ ڈیزل ڈلوائے، جس کے پاس پیٹرول ہو پیٹرول ڈلوائے، ایدے ہوتے جناب تالیاں تو مارے نا پھر، اس کے اوپر سر جی یہ تجویز ہماری آگے تک ضرور آپ نے پہنچانی ہے سب لوگوں نے، ٹھیک ہے، تو باقی انشاءاللہ میں اس وقت جا رہا ہوں کافی چائے پینے کے لیے، تو جو ہی وہاں سے فارغ ہوتا ہوں پھر آپ کو تازہ ترین خبر بتاتا ہوں، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔